बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी साहिबा ने वकील लतीफ़ खोसा के ज़रिए अदालत में यह दरख्वास्त दायर की है कि इमरान खान साहब को जहर देकर कत्ल करने की कोशिश की जा रही है, उनको मारने की कोशिश की जा रही है। ये सियासी जो वतीरा है ना, ये उन्होंने जो इस्तेमाल किया, ये सियासी कार्ड जो उन्होंने प्ले किया है। उन्होंने पहले इमरान खान साहब कहते थे ना वो ऑडियो में, लेट्स प्ले विद साइफर नाल खेडांगे, एंदे ते सिक्योरिटी मिनट्स बनावांगे कि किस तरह खेडना है। और शाह महमूद नू कह रहे हैं, उसके बाद वो आज़म खान को कह रहे हैं। अब आज़म खान जो 161 और 164 का बयान दे चुका है और उसका बयान कलम बंद हो चुका है, वो FIA का मजबूत तरीन गवाह है, उनके गवाहान में शामिल है। तो सर इमरान खान साहब ने क्या बचना है? सारे नज़र आ रहे हैं, रिटन ऑन द वॉल। फैसला क्या आना है? साइफर का भी क्या आना? ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर उनको कितने साल सज़ा हो सकती है सबको पता है। तो अब इमरान खान साहब की अहलिया ने दरअसल ये देखा है कि इमरान खान साहब बचते तो कोई नज़र नहीं आ रहे, तो क्यों ना कोई सियासी कार्ड खेला जाए और मौज़ाती तौर पर शायद अदालतें रहम दिली का मुजाहरा करते हुए ये कहते हैं कि जी देखो इमरान खान को तो जहर देने की कोशिश की जा रही है। और अच्छा, वो वकील साहब जो हैं लतीफ़ खोसा साहब, जिनकी पार्टी रुकनीत ख़त्म कर दी है पीपल्स पार्टी ने, वो इमरान खान की वकालत कर रहे हैं। जब वो गवर्नर पंजाब थे तब वो इमरान खान को गालियां दिया करते थे, गालियों के बंडल पैकेजेस देते थे मीडिया के ऊपर आकर। अब वो इमरान खान साहब की वकालत के कसीदे पढ़ते हैं। तो सर हैरान हूँ मैं इन लोगों के ऊपर कि ये वो लोग हैं जो अब इमरान खान साहब को जहर देकर मारने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं, सिर्फ इसलिए कि इनका नकली चूरन बिक जाए, इनका झूठ बिक जाए अवाम में। इनका झूठ जो है वो अवाम में किसी तरह पजीराई हासिल कर ले, पॉपुलैरिटी हासिल कर ले। तो अब दरअसल जो बुशरा बीबी हैं जी, उन्होंने अपने वकील लतीफ़ खोसा के ज़रिए अदालत में ये दरख्वास्त दी है कि इमरान खान को जहर देकर मारने की कोशिश की जा रही है। अब इमरान खान साहब से बेहतर इस बात को कौन जानता है? जब वो अपोजिशन में हुआ करते थे उस टाइम भी वो कहते थे कि जी ये जहर ऐसे मिला दिया जाता है। फिर वो हुकूमत में जब थे, आपको याद है ना, जब वो हुकूमत में थे तो कुछ उन्होंने जब खिताब किया, आई थिंक वो टीवी पर लाइव खिताब कर रहे थे, पता नहीं किस में, टेलीथॉन में थे या पता नहीं किस पर कर रहे थे। तो उसमें कहते हैं कि जी वो जहर देकर वो किस तरह मारा जाता है, वो जहर खाने में मिलाया जाता है और उसके बाद जब वो जहर खाने में मिलाया जाता है तो कोई खाता है तो उसको हार्ट अटैक आ जाता है और उसकी डेथ हो जाती है, सडनली वो फोत हो जाता है। तो ये दरअसल जो जहर देने का तजर्बा है ये बड़ा पुराना है। और आपको मैं बताऊं कि जब नवाज शरीफ लाहौर के सर्विसेज हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज थे तो मुझे एक मेरे सहाफ़ी दोस्त ने बताया कि नवाज शरीफ को मारने के लिए, उनको जहर तक देने के लिए इमरान खान ने प्लानिंग की हुई थी फैज़ हमीद के ज़रिए और बाजवा के ज़रिए कि नवाज शरीफ का खात्मा कैसे करना है। ये सर खबर थी और हमारे एक सहाफ़ी दोस्त ने हमें ये बात बताई। वो बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, इस टाइम वो एक मीडिया चैनल के अंदर काम करते हैं। मैं नाम नहीं लूँगा उनका, नाम मेंशन करना अच्छी बात नहीं होती। वैसे भी कुछ चीज़ें होती हैं जो राज के तौर पर रखनी चाहिए, जो पर्सनल प्राइवेसी के तौर पर रखनी चाहिए। तो दरअसल जो इमरान खान साहब हैं, झूठ चौताली झूठ जो है सर उनको ज़ुबान पे चढ़ा। उनकी सारी ज़िंदगी उन्होंने झूठ ही बोला, क्रिकेट से लेकर अब तक, वो काउंटी क्रिकेट से स्टार्ट हुए यहाँ तक तो वो झूठ ही बोलते रहे। और फिर उन्होंने सियासत के अंदर जो झूठ बोलने का वतीरा बनाया, फिर उनके कारकुनान ने जिस तरह से झूठ बोलने का वतीरा बनाया, मैं कहता हूँ कि दाद पेश करनी चाहिए। पाकिस्तान में एक ऐसा लीडर आया जिसने सारी ज़िंदगी झूठ बोला और डटाई के साथ बोला, बेशर्मी के साथ बोला। डटाई का भी आप कह लें कि अमली मुजाहरा, वो मुजाहरा करते हुए बोला कि अब यहाँ तक ये नैरेटिव बना दिया कि जी अगर मुझे कुछ हुआ तो उसमें पाकिस्तान के दायरे जिम्मेदार होंगे। अब अदालतों में ये एक नैरेटिव बन रहा है, ये बयानिया बनाया जा रहा है तहरीक इंसाफ की जानिब से कि अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो फिर ये रियासत को अवाम माफ़ नहीं करेगी, फिर ये दारों को कोई माफ़ नहीं करेगा। तो इसी तरह सर ये जो है ना, ये जहर देने वाली बातें ये सारे जानते हैं कि जो अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब थे और जस्टिस वकार सेठ मरहूम, आप सबको याद है ना कि दो बड़े पॉपुलर लोग थे, बहुत पॉपुलर शख्सियात थी, तगड़ी शख्सियात थी। और जस्टिस वकार सेठ ने तो खसूसी अदालत के जज के तौर पर मुशर्रफ को तख्ता-ए-दार पर लटकाने का हुक्म दिया, तो उसके बाद उनकी डेथ हो गई सडनली। अब वो कैसे हुई सबको पता है, वो जहर दे के मारे, जिस तरह भी मारे सारे को पता है। सर खादम हुसैन रिजवी साहब के बारे में भी यही कहा जाता है कि जी उनके साथ भी यही हुआ। अब ये बातें खैर ये बाहर निकल आती हैं। तो इमरान खान साहब जो हैं जी, अब वो अपने ऊपर ये जो है एक कातलाना हमले का सियासी रंग दे रहे हैं कि जी अगर मुझे कुछ हो गया तो पाकिस्तान के दारों को वहाँ माफ़ नहीं करेगी, फलां हो जाएगा, इंज हो जाएगा। बड़ा तजर्बा इनको झूठ बोलने का, और इनकी अहलिया को उनसे ज़्यादा है।
جو عدالت میں درخواستیں دے رہی ہیں، جھوٹی درخواستیں، اور کیا عدالتوں کے جو آنریبل ججز ہیں کیا وہ ان جھوٹی دلیلوں کے اوپر اعتبار کر لیں گے؟ کبھی بھی نہیں کریں گے۔ انہوں نے تو فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق دینا ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے فیور میں جو جھوٹ بول رہے ہیں، جو جھوٹی درخواستیں دائر کر رہے ہیں، اور میں حیران ہوں کہ سر جو وکیل ہوتا ہے نا، جو لائر ہوتا ہے، وہ پوری عدالت کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ عدالت میں کھڑے ہو کر ایک جج کے سامنے، ایک منصف کے سامنے اپنے کردار کو اور اپنی شخصیت کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اگر وکیل جھوٹ بول رہا ہو اور کھڑے ہو کر وہاں پر جھوٹ بول کر، اتنی ڈٹائی سے جھوٹ بول کر وہاں پر یہ کہ جی میں نے تو یہ جو وہ میرا درخواست گزار ہے جس کو یہ ہو گیا، اب لطیف کھوسہ صاحب جب عدالت میں جا کر یہ کہیں گے تو کون سے جج صاحب اس بات پر اعتبار کریں گے بھائی؟ کوئی جج صاحب کہیں گے کہ عمران خان صاحب کے اچھا جی آپ منگوائیں، جیل کی انتظامیہ سے پوچھیں گے کہ جی عمران خان صاحب کو جی چونکہ جیل کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو جی زہر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے یا ان کو زہر دے کر مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو جیل سپرنٹینڈنٹ کو بلایا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا، اس کے بعد آئی جی کو بلایا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا، تمام لوگوں سے، تمام متعلقہ حکام سے پوچھا جائے گا کہ جی بتاؤ، رپورٹ دیو، کہ اگر اس میں ثابت نہ ہوا تو پھر عمران خان صاحب کا جھوٹ تو ایکسپوز ہو گیا نا، بات تو پھر وہی آ گئی۔ تو اسی طرح سر یہ جھوٹ بولنے والے جو لوگ ہیں، اگر یہ جھوٹ بولتے رہے تو یہ عمران خان کو یہاں تک بیڑا غرق پہلے ہی ہو چکا ہے، عمران خان صاحب کا مزید کروائیں گے، رئی سے کسر وہ نکال دیں گے، رئی سے کسر ان کی اہلیہ نکال رہی ہیں، جنہوں نے پنجاب کے اندر لوٹ مار کا بازار گرم کیا ہوا تھا۔ بشرا بی بی، ان کی دوست فرنٹ مین فرا گوگی، اس کا شوہر احسن جمیل گجر، اس کے بعد وہ جو تھا عثمان بزدار، وزیر اعلیٰ پنجاب، جو بشرا بی بی کے تعویذوں سے، اس کے دم درود سے وزیر اعلیٰ پنجاب بنا، اس نے جس طرح سے لوٹ مار کی۔ پھر اس کے بعد زلفی بخاری، جو راولپنڈی رنگ روڈ سکینڈل کا مرکزی کردار ہے، غلام سرور خان جس کا اس میں نام ہے اس سکینڈل کے اندر، پھر ملک ریاض، سب کو پتہ ہے سر یہ کون کیا ہے کون کیا نہیں ہے۔ تو اسی طرح جی اب تیسری خبر ہے نا، وہ بشرا بی بی کے سابقہ شوہر، ٹھگ بازوں کے آئی جی اور ڈکیتوں کے، چوروں کے، سہولت کاروں کے، سرغنوں کے آئی جی، خاور مانیکا کے والے سے ہے۔ اور خاور مانیکا جو ایک انتہائی فراڈیا انسان ہے، اگر آپ اس کی حقیقت، آپ کو میں نے ایک ولاگ میں پہلے بھی بتائی تھی کہ جی اس کی جو گرفتاری ہوئی ہے خاور مانیکا کی، اس حوالے سے جی خاور مانیکا کی جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواستیں مسترد ہو چکی ہیں۔ خاور مانیکا نے بھی نہیں بچنا عمران خان نے بھی نہیں ہے، بچنا بشرا بی بی نے بھی نہیں ہے۔ اس سسٹم کے خلاف بغاوت کرنے والوں کو جب سسٹم کے اندر کچلا جائے گا تو سر ان کو لگ سمجھ جائے گی۔ یہ جو سوچ رہے ہیں نا کہ عمران خان کی پاپولیرٹی بڑی ہے، آسمانوں کو چھو رہی ہے اور طاقت اتنی ہو گئی ہے کہ کوئی اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، تو سر اگر انتخابات ہونے دیں، میں بھی یہاں پہ آپ بھی یہاں پہ، اس غریب کی، اس فقیر کی یہ بات لکھ لیں کہ تدہیر کا عمل پی ٹی آئی کے اندر بڑی بری طرح جو ہے نا جھاڑو پھیر دے گا اور پی ٹی آئی کا صفایا ہو جائے گا۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔